औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सबको रमज़ान मुबारक हो और हम खुशकिस्मत लोग होंगे जिनको ये रोज़े नसीब होंगे, क्योंकि साल में एक बार ये रोज़े आते हैं, रमज़ान के रोज़े जो कि हम पर फर्ज किए गए हैं। अगले रोज़े आने तक बहुत सारे लोग जो है दुनिया जा चुके होते हैं। तो ये भी अल्लाह की खास नेमत है कि अल्लाह ताला हमें मौका फराहम कर रहे हैं कि हम रमज़ान के रोज़े रखें, साथ इबादत करें और हम अपने जो गुनाह हैं उनकी माफ़ी मांग लें और हम अपनी इस्लाह कर लें, अपनी कैरेक्टर बिल्डिंग कर लें, हम नेकियों में इजाफा कर लें, इबादत में इजाफा कर लें और अल्लाह को राज़ी कर लें। ये भी एक बहुत बड़ी, मैं समझता हूँ, अल्लाह की तरफ से हम पे करम है, मेहरबानी है, ब्लेसिंग है। अब देखिए ना कि बहुत सारे ऐसे हमारे साथी हैं जो पिछले रमजान में थे हमारे साथ, लेकिन अब नहीं रहे, दुनिया से जा चुके हैं। तो एक तो ये कि इसकी हम तैयारी कर लें रमजान की। अब रमजान की तैयारी क्या है? रमजान की तैयारी ये है कि खुद भी तैयार हो जाए उनको रखने के लिए और फैसिलिटेट करें हम दूसरे लोगों को भी कि वो ये रख सकें। उसमें अनफॉर्चुनेटली हमारा जो कल्चर ऐसा डेवलप हो चुका है, स्पेशली बहुत सारे मुस्लिम ममालिक के अंदर, कि जब रमजान आता है, रोजे आते हैं तो कीमतें बढ़ा दी जाती हैं, हर चीज महंगी कर दी जाती है। इसको सीजन बना लिया जाता है कि कमाई कर लोगे। कमाई कौन सी है? दुनियावी तौर पे पैसा इकट्ठा कर। जबकि दूसरे जो अक़वाम हैं, कई ऐसी हैं, जब उनके मजहबी त्योहार आते हैं या उनके दिन आते हैं तो वो चीजें सस्ती कर देते हैं ताकि हर कोई खुशी में शरीक हो सके, हर कोई जो है सही मायनों में इबादत का मजा ले सके। तो ये उल्ट है, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है हमारे साथ। अभी आप देखेंगे बाजारों में, दुकानों पे गोश्त है, सब्जियां है, बाकी चीजें हैं, उनके रेट बढ़ गए होंगे। अभी से उन्होंने छुरी तैयार कर ली है और उन्होंने कहा भी किसी को रोजा नहीं रखने देना। अगर रखने देना है तो वाकई सही मानों में इम्तिहान बनाना है उनके लिए, क्योंकि परचेज पावर खत्म हो जाए उसमें आगे। तो ये एक बड़ा अनफॉर्चुनेट है। हर साल हम इससे बात करते हैं, लेकिन सिलसिला वही का वही है। फिर प्रोफेशनल बकारी आ जाते हैं। आपने देखा होगा कि रमजान के अंदर बहुत सारे प्रोफेशनल बकारी आ जाते हैं मुख्तलिफ दूर दराज इलाकों से, और वो चूंकि पता होता है कि इस वक्त तमाम मुसलमान जो है रोजे की कैफियत में दिल नरम हुआ है और वो फिर ज्यादा खैरात देने की मूड में होते हैं। तो इसमें कोई शक नहीं कि जो खैरात देने वाला है, सदका देने वाला है, उसको तो स्वाब पूरा मिलेगा, अगर वो प्रोफेशनल बकारी है तब भी, और अगर असल जो जरूरतमंद है तब भी। लेकिन हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम असल जरूरतमंद को ढूंढ कर उनको जो सदकात हैं या खैरात है या वैसे इमदाद करनी है तो वो करें, ताकि सही मानों में वो रोजे रख सके, रोजों की खुशियों में शरीक हो सके। इस मौके पर लोग जो है मुख्तलिफ चीजें खरीद कर भी देते हैं, राशन खरीद के देते हैं, घी, आटा, चावल, इस तरह की चीजें जो है, फ्रूट वगैरह, वो खरीद कर लोगों को देते हैं या उसके फिर पैसे दे देते हैं या कई पैकेज बना के देते हैं। मुख्तलिफ हमारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो इस कार्य खैर में शामिल हैं और ये काम करती हैं। तो आप भी ये कर सकते हैं जितनी तौफीक हो। सदका जो है वो जरूरी नहीं कि 5,000 का हो, सदका 1 रुपए का भी सदका है, सदका 5 रुपए का भी सदका है, सदका 1 पैसे का भी सदका है। सदका सदका है, उसके पीछे नीयत देखी जाती है कि नीयत कितनी बड़ी है, खुलूस कितना है। अल्लाह ताला उसका दे देता है। अल्लाह ताला को हमारे रुपए नहीं पहुंचते, हमारे जो पैसे हैं वो नहीं पहुंचते, ना ही जो हम चीज किसी को देते हैं खाने पीने की या कपड़े देते हैं कि ईद के ऊपर वो पहन ले, ना वो पहुंचते हैं, ना ही अल्लाह को उनकी जरूरत है। वहां जज्बा पहुंचता है, वहां नीयत पहुंचती है। तो एक तो ये किसी तैयारी कर लीजिए, और रोजे की फजीलत ये है कि इसकी मैं एक हदीस बयान कर देता हूं, उसके बाद फिर आगे चलते हैं। अस्सुम जन्ना, रोजा ढाल है। यानी ढाल क्या होती है? वो लोग जिन्होंने पुरानी जगह देखी है, वहां पे एक हाथ में तलवार होती थी, एक हाथ में ढाल होती थी।
اس کو ایک شیلڈ کہہ سکتے ہیں آپ انگلش میں. وہ تلوار کے یا تیر کے وار سے بچاتی تھی. یعنی جو جنگجو جو ہوتا تھا وہ تلوار چلا رہا تھا, دوسرے ہاتھ سے وہ اپنے آپ بچا رہا ہوتا تھا. یعنی کسی کی تلوار نہ لگ جائے, کسی کا تیر آگ نہ لگ جائے, تو وہ اس ڈھال کے ذریعے سے بچاتا تھا. تو روزہ ڈھال ہے, الصوم جنہ, یعنی برائیوں سے, گناہوں سے روزہ بچاتا ہے. یعنی ہم نے اگر روزہ رکھا ہوا ہے, کھانا پینا چھوڑا ہوا ہے اور روزے کی کیفیت میں ہے, تو ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے ہر برائی سے. ہمیں اپنی آنکھوں کی حفاظت کرنی چاہیے, ہمیں اپنی زبان کی حفاظت کرنی چاہیے, ہمیں کانوں کی حفاظت بھی کرنی چاہیے, ہمیں اپنے باقی جسم کی حفاظت بھی کرنی چاہیے کہ ایسا کوئی گناہ ہم سے مرتکب نہ ہو جائے, ہم سے ہو جائے کہ جس کی وجہ سے ہمارا روزہ جو ہے وہ ضائع ہو جائے. کیونکہ وہ کہتے ہیں نہیں جی کہ روزہ جو ہے اللہ تعالیٰ کسی کی بھوک اور پیاس سے کوئی غرض نہیں ہے. وہ بھوکا پیاسا رہتا ہے, لیکن اگر وہ جھوٹ بولنا نہیں چھوڑتا, اگر وہ گناہ کرنا نہیں چھوڑتا, اپنا جو انداز زندگی ہے اس کو نہیں بدلتا, تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ کو اس کی بھوک پیاس سے کوئی غرض نہیں ہے. اس نے مشقت دی ہے پھر. اچھا, کئی لوگ جو ہیں اس کو کہتے ہیں جی چلو ڈائٹنگ کا ذریعہ بنا لیتے ہیں, جی سلم ہو جائیں گے. سو پرپس ڈائٹنگ اگر ہے تو پھر روزہ نہیں ہے, پھر وہ سواب اس کا وہ نہیں ملے. اگر پرپس روزہ رکھنا ہے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہم روزہ رکھ رہے ہیں, تو ایسی صورت میں پھر ہم جو ہیں ساتھ ڈائٹنگ بھی ایک طرح سے ہو رہی ہے, جسم بھی پتلا ہو رہا ہے, آپ کو سمارٹ بھی ہو رہے ہیں, تو اس کا روزے کا فائدہ ہے, ایک ایڈیشنل فائدہ ہے نا, کہ سواب بھی مل رہا ہے, ساتھ جسم بھی آپ کا سیٹ ہو رہا ہے. لیکن پرپس آپ کا اللہ کو راضی رکھنا اور روزہ رکھنا ہو. اچھا, کئی لوگ جو ہیں وہ سحری نہیں کرتے, جو خاص طور پہ ڈائٹنگ پہ بلیو کرتے ہیں, وہ سحری نہیں رکھتے اور سحری نہیں کرتے, اور وہ افطاری کے بعد جو بھی ہے وہ سو جاتے ہیں جب, تو پھر صبح اٹھتے ہیں وہ. تو سحری جو ہے یہ پسندیدہ فعل ہے, اور میں سمجھتا ہوں واجب ہے. سحری ضرور کرنی چاہیے, وہ بھی ایک عبادت ہے. اگر آپ سحری نہیں کرتے, اس کا مطلب یہ کہ آپ پھر صبح نہیں اٹھے نا, سحری کے وقت نہیں اٹھے, آپ نے تہجد وغیرہ نہیں پڑھی, آپ نے اسی طرح پھر فجر بھی نہیں پڑھی ہوگی, تو اس طریقے سے آپ بہت ساری عبادت سے رہ گئے. تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ سحری ضرور کرے, بے شک ایک کھجور ہی کھا لیں, لیکن اٹھے کھجور کھائیں, تھوڑا پانی پییں. اگر آپ نہیں زیادہ کھا سکتے, کئی لوگ ہوتے ہیں جو افطاری زیادہ کر لی جائے تو پھر پیٹ جو ہے ان کا بھرا ہوتا ہے, تو وہ یہ محسوس نہیں کر رہے ہوتے کہ وہ کچھ کھائیں سحری کے وقت, تو وہ ٹوکن اس طرح جیسے میں گزارش کی وہ سحری ضرور کریں. اور ظاہر بات جب اٹھیں گے سحری کے لیے تو پھر تہجد بھی پڑھ لیں گے, تسبیحات بھی پڑھیں گے, اور پھر فجر پڑھیں, فجر کے بعد بھی تسبیحات پڑھیں, پھر آپ بے شک آپ آرام کریں, جو بھی کرنا ہے, کہیں جانا جائے تو یہ ضرور کریں. ایک تو یہ بڑا ضروری ہے. روزہ فرض ہے, ہر مسلمان کے لیے روزہ فرض ہے. اگر کسی وجہ سے جیسے سفر کے دوران روزے کی ایگزیمپشن دی گئی ہے, یا سفر کے دوران روزہ نہ رکھے بے شک, یا بیماری ہے روزہ نہ رکھے, یا جو خواتین کے ایام مخصوصہ ہوتے ہیں اس دوران وہ روزہ نہیں رکھتی ہیں, لیکن روزے کی معافی نہیں ہے, یہ فرض روزے ہیں. یہ پھر روزے رمضان کے بعد آپ نے وہ پورے کرنے ہیں. جتنے آپ نے کام رکھے ان وجوہات پہ, اس عذر کی وجہ سے جو میں نے بیان کیے, تو وہ آپ بعد میں پورا کریں گے. اور اگر کوئی صاحب جو ہیں ان کو ایسی بیماریاں ہیں کہ جس پہ روزہ کبھی رکھ ہی نہیں سکتے, تو پھر روزہ رکھوائیں. اس کے بارے میں علماء کرام عالمین جتنے بھی ہیں وہ اس پہ متفق ہیں, مفتی صاحب متفق ہیں کہ وہ پھر اپنے بدلے میں کسی ڈیزرونگ شخص کو روزہ رکھوائے. اگر روزہ ٹوٹ جائے تو اس کا کفارہ ہے. دوسروں کو کھانا کھلانا بڑا افضل ہے, یہ عام دنوں میں بڑا افضل ہے. کھانا کھلانا اولیاء کرام کا, ایون نبی پاک کا بڑا پسندیدہ فعل رہا ہے. اس سے اللہ بڑا راضی ہوتا ہے, کیونکہ آپ کسی کو رزق دے رہے ہیں, کس کا؟ اسی کا, لیکن دیا کس کی طرف جا رہا ہے؟ آپ کی طرف دیا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو ایک سعادت بخش رہے ہیں کہ آپ جو ہیں وہ جو رزق ہے اس کا اللہ نے آپ کو بھیجا, اور آپ جو ہے آگے اس کو کھلا رہے ہیں, یعنی آپ کے ذریعے سے وہ کھا رہے ہیں. تو آپ اندازہ کیجئے کہ ہمیں مفت کی سعادت مل گئی. وہ جو ہم کھلا رہے ہوتے ہیں نا, بعض لوگ احسان کرتے ہیں جو ہمارے گھر آئے تو ہم نے اتنا کچھ کھلایا, وہ ہم نے نہیں کھلایا, وہ ان کا مقدر تھا. یہ ذہن میں رکھ لیں کہ ایک لقمہ بھی
ایک آپ کہہ لیں کہ دانے جیسا ذرہ کوئی خوراک کا جو ہے وہ شخص نہیں کھا سکتا جب تک وہ اس کے نصیب کا نہ ہو. اس لیے جو بھی آپ کھاتا ہے آپ کے گھر میں یا آپ کے ذریعے سے کھاتا ہے وہ اپنا نصیب کھا رہا ہوتا ہے, وہ اپنا اس کا رزق ہوتا ہے, اور آپ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا ہے, تو یہ ایک سعادت آپ کو مل گئی. تو روزہ رکھوائیں, لوگوں کو رکھوا سکتے ہیں, روزہ افطار کروائیں, بڑا ثواب ملتا ہے. اور اس کے بعد پھر یہ کہ جو جن کا روزہ افطار کو کرواتا ہے تو اس کا ثواب روزہ افطار کروانے والے کو ملتا ہے, اور جس نے روزہ رکھا تھا اس کے ثواب میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی. کسی کے ذہن میں یہ نہ آ جائے کہ جی میں نے اگر کسی کو موقع دے دیا روزہ کھولنے کا تو میرا ثواب تو ختم ہو جائے گا. نہیں, ایسا کوئی بات نہیں. آپ کا ثواب پورا رہے گا جو روزہ کھولنے والے ہیں, لیکن روزہ جو کھلوانے والا ہے اس کا ثواب البتہ ملے گا ایڈیشنل, کہ اس نے کسی کا روزہ کھلوایا ہے. تو اس کا اہتمام کریں. لوگ کرتے ہیں, ہمارے یہاں کلچر ہے کہ ہم افطاریاں کرتے ہیں اور افطاریاں کرواتے ہیں لوگوں کی, تو یہ ضرور کریں, ضرور اہتمام کریں. بڑا اچھا فعل ہے, اس میں ہر ایک کو شامل کریں ان خوشیوں کے اندر, ان عبادات کے اندر. اور آپ کو دیکھیں کہ جب آپ کسی کو کچھ کھلاتے ہیں تو آپ کو بڑی کنٹینٹمنٹ محسوس ہوتی ہے, بڑے اطمینان سا محسوس ہوتا ہے بعد میں کہ جی آپ کے ہاتھ سے کوئی اچھا کام ہو گیا. ٹھیک ہے. روزوں کے دوران یا روزوں سے پہلے اگر کسی کے درمیان کوئی لڑائی جھگڑا ہو چکا ہے یا آپ کی بات چیت نہیں ہے تو سب سے پہلے آپ اس سے صلح کریں, معافی تلافی کریں, خود معافی مانگیں, اس کو منائیں, وہ بھی آپ کو معاف کرے اور خود بھی وہ معافی مانگے. تو اس طریقے سے جتنی ٹینشنز ہیں ہمارے اسلامک سوسائٹی کے اندر وہ ساری ختم ہو جائیں گی. تو ایک یہ کام ضرور کریں, اور دوسروں کے درمیان صلح ضرور کروائیں. میں نے دیکھا بڑے بڑے لوگ ہیں جو تبلیغ بھی کرتے ہیں, کئی میں نے دیکھے ہیں کہ دو ساتھیوں کی بول چال بند ہے, وہ درمیان میں بیٹھے ہوئے, ان کو پتا کہ یہ بول چال ان کی بند ہے, تو بالکل وہ آرام سے بیٹھے انکنسرنڈ ہو کے, لیکن تبلیغ وہ کر رہے ہیں, یعنی وہ اللہ کی باتیں بتا رہے ہیں, مختلف جگہوں پہ جا بھی رہے ہیں تبلیغ کرنے کے لیے. میں تبلیغ کے اوپر کرٹیسائز نہیں کر رہا, لیکن میں ایک جو پہلو ہے اس کا اس کو نشاندہی کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہ یہ نہیں تردد کرتے کہ یار یہ جو دو لوگ آپس میں بول چال نہیں ہے, ان کے درمیان جھگڑا ہو گیا ہے, ان کی صلح کرا دیں. اس کا بہت بڑا ثواب ہے, اور تبلیغ بھی جاری رکھے, اس میں کوئی حرج نہیں. رمضان کے دوران آٹومیٹکلی جو مساجد کی رونقیں بحال ہو جاتی ہے. جنرلی آپ نے دیکھا اگر عام دنوں میں اگر 50 نمازی آ رہے ہیں تو روزوں کے درمیان 100 آنے شروع ہو جاتے ہیں. لوگوں کا رجحان ہو جاتا ہے, ایک طرح سے ایک تربیتی پروگرام آ جاتا ہے. سال کے اندر 11 مہینے ہم نے روٹین میں گزارے, اور جو 12واں مہینہ جو رمضان کا ہے, روزوں کا ہے, وہ ہم اسپیشل مہینے کے طور پہ مناتے ہیں, جس میں ہم کھانے پینے بھی ترک کرتے ہیں, جس میں عبادات بھی زیادہ کر دیتے ہیں, جس میں مساجد بھی جانا زیادہ شروع کر دیتے. تو مساجد میں باقی دنوں میں بھی زیادہ جانا چاہیے, بلکہ جانا ہی چاہیے. ہر نماز پہ آپ پوری کوشش کریں کہ آپ مسجد میں جا کے نماز پڑھیں. اگر وہاں کسی وجہ سے کسی عذر کی وجہ نہیں پڑھ سکتے تو جہاں بھی آپ دو سے زیادہ لوگ ہیں تو وہاں باجماعت نماز پڑھ لیں. باجماعت نماز کا ثواب زیادہ ہوتا ہے. تو روزوں کے دوران نمازوں کے اندر نمازوں کے لیے مساجد کا رخ کریں, تلاوت قرآن پاک کریں, تسبیحات پڑھیں, جب بھی موقع ملے قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں, کیونکہ پتہ چلے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کیا رہے ہیں. قرآن پاک کی تلاوت کا ثواب ہے, اس میں کوئی شک نہیں, اللہ کا کلام ہے. اللہ کا کلام جو بھی دہرائے گا اس کا ثواب تو ملے گا, لیکن اس کے ساتھ اگر اس کا ترجمہ بھی ہم ساتھ پڑھ لیں تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ اللہ تعالیٰ فرما کیا رہے. یہ جو ہے یہ ضرور کریں, رمضان کے اندر خصوصی طور پہ کریں, باقی دنوں میں ایسے ہی کرنا چاہیے. اور اسپیشلی طور پہ نماز جب پڑھتے ہیں تو نماز جو ہے اس کا ترجمہ ہمیں آنا چاہیے. آپ نے دیکھا اگر اکثر نماز کے دوران ہماری توجہ بٹ جاتی ہے, ادھر ادھر ہو جاتی ہے, خیالات آنے شروع ہو جاتے ہیں. تو خیالات آنا جو ہے یہ گناہ نہیں ہے, خیالات لانا گناہ ہے. یعنی اگر آپ کو خیالات آ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ کے نیک بندے ہیں. ٹھیک ہے نا. شیطان کوشش کر رہا ہے کہ آپ کو جائے, لیکن اگر خیالات ہم خود لائیں, سوچنا شروع کر دیں کہ اچھا دکان پہ کیا کرنا ہے, دفتر میں کیا کرنا ہے, گھر والوں کے ساتھ کرنا ہے, تو یہ اگر آپ نے خود ہم نے سوچنا شروع کر دیا ہے تو یہ پھر گناہ ہے. یہ پھر نماز کے اوپر پرابلم ہو جائے گی, نماز شاید اس طرح کی نہ ہو. تو خیالات آنا
गुनाह नहीं है, अलबत्ता जब आए तो उसको झटक दें। लेकिन एक तरीका ये भी है कि अगर हमें नमाज का तर्जमा आता है तो हमें पता होगा हम क्या बोल रहे हैं, हम क्या बातें कर रहे हैं अल्लाह ताला के साथ। तो ऐसी सूरत में हमारे ख्यालात फिर नहीं आएंगे, क्योंकि हमारा ज़हन फारग नहीं होगा। हमारा ज़हन जो है उसको जान रहा होगा जो हम बोल रहे हैं, उसका तर्जमा चूंकि हमें पता होगा, इसलिए ध्यान हमारा फिर उन आयात की तरफ होगा जो हम तलावत कर रहे हैं नमाज की तरफ। बाकी दिनों नमाज फर्ज है, 5 वक्त की नमाज तो फर्ज है, इसका उज़र कोई भी नहीं है। अगर किसी वजह से रह जाए तो कज़ा नमाज जरूर पढ़ ले। जैसे रोजा जो है उसकी आप कज़ा करते हैं, इसी तरह नमाज की भी कज़ा है, तो वो नमाज पढ़ ले, कज़ा कर नमाज जरूर पढ़े अगर कोई रह गई है किसी वजह से। और इसके साथ साथ फिर क्या करना है, इसके साथ साथ आपने ये करना है कि यदि फर्ज नमाजें लाजमी हैं, बाकी दिनों में भी पढ़े, लेकिन रमजान में तो लाजमी पढ़े ना, बाकी दिनों में भी लाजमी पढ़नी है, ये ज़हन में रख लीजिए, क्योंकि फर्ज है, जो अल्लाह की तरफ से फर्ज है कुछ, उनमें से एक नमाज का कायम करना फर्ज है। रमजान के अंदर आप अगर बाकी दिनों में किसी वजह से नवाफिल या दूसरी चीजें नहीं पढ़ सके तो कोशिश करें रमजान में टाइम निकाल के आप वो भी पढ़ें, उसका स्वाब मिलेगा। और इसके साथ साथ नवाफिल से पहले आप कोई नमाजें आपकी पिछली रह गई हैं तो वो जो फर्ज नमाजें रह गई हैं उनकी कज़ा पढ़ने की कोशिश करें। यानी हर फर्ज नमाज के साथ 1 या 2 कज़ा नमाजें पढ़ ले जब भी टाइम आपको मिले। उससे क्या होगा कि जो रमजान के अंदर जो आप इबादत करते हैं उसका 10 गुना स्वाब मिलता है, ज्यादा मिलता है। रमजान के दौरान जब आप इबादत करते हैं उसको आप स्वाब मिलता है, ज्यादा मिलता है। इस तरह जो आपकी फर्ज वाली कज़ा हो चुकी है उसका स्वाब भी ज्यादा होगा, तो वो आपकी पूरी हो सकती है। ठीक है, उसमें आप नियत कर सकते हैं कि ऐ अल्लाह मैं नियत करता हूं फजर के 2 फर्ज नमाज के जो मेरी सबसे पहले रह गई है, ठीक है ना, या जो सबसे पहले मेरी कज़ा हो चुकी है, तो वो जो सबसे पहले कज़ा उस लाइन में वो आ जाएगी। तो ये करके आप उसको पढ़िए। फिर उस दौरान आप खैर खैरात का मैंने जिक्र कर दिया। अब रोजे जब खत्म होने लगते हैं तो फिर फितराना दिया जाता है, उसके बारे में बाकायदा मसाजिद के अंदर ऐलान कर दिया जाता है कि फितराना की रकम कितनी है, या इन काइंड में देना है, इजनास की शक्ल में देना है, तो उसकी क्या मिकदार है, यानी कितने किलोग्राम वो आपने चीज देनी है, खजूरें हैं या आटा है, जो भी कुछ देना है आपने, तो वो जरूर दे। और उसके अंदर फिर ये है कि ज़कात जो है वो भी रमजान में देनी चाहिए। फर्स्ट रमजान होता है आमतौर पर ज़कात अदा करने का, फर्स्ट रमजान जो है, और कोशिश करे कि उस फर्स्ट को ही वो अदा कर दे, क्योंकि जब आप ज़कात अदा करते हैं, आप सदकात अदा करते हैं, तो ऐसी सूरत में वो जो पैसे हैं, वो जो रकम है, वो गुरबा तक पहुंचती है, और वो लोग जो डिजर्व करते हैं उनको इन खुशियों में शामिल किया जाता है कि वो रोजे रख सके और बाद में फिर ईद भी बना सके। तो फितराना बेसिकली वो कहते हैं कि रोजे मुअल्लक रहते हैं जब तक आप फितराना अदा नहीं करते, और बेस्ट है कि आप ईद नमाज से पहले तक वो फितराना अदा कर दें। अगर नहीं कर सके तो जितनी जल्दी हो सके कर दें, और वो ज्यादा रकम नहीं होती, तो वो आप अदा करें ताकि बाकी लोग भी ईद की खुशी में शरीक हो सके, ईद के लिए कपड़े बना सके, ईद के लिए खान पकान कर सके, जो भी वो कर सकते हैं। अब ये जो कुछ हमने किया ये जो है, अब रोजे खत्म हो जाएंगे जब, तो उसको हमें खत्म नहीं कर देना चाहिए। एक्चुअली रोजे जो है 1 महीना जो है, ये हमारा एक आप कह लें कि 1 महीना रखा है ताकि हम मुकम्मल तौर पे इबादत के अंदर, और रोजा रखेंगे तो हमें सब्र आएगा, हमें भूख का एहसास होगा कि भूखे लोग कैसे होते हैं, तो उसका एक सबक मिलेगा, हमारी तरबियत होगी। जब हमारा पेट खाली होगा तो हमारी रूह जो है हमारे ऊपर गलबा हासिल करेगी। अभी हमने किया हुआ हमने रूह को थपथपा के ना अपने दिमाग और जिस्म को उसके ऊपर हावी किया हुआ। रूह अंदर से जब जोश मारती है तो हमारा जिस्म उसको दबा देता है कि नहीं चुप कर, वो नेकी की बात करती है, रूह हमेशा नेकी की बात करती है। तो रमजान के अंदर क्या होता है, हमारा जिस्म थोड़ा कमजोर हुआ होता है, हम भूखे होते हैं, तो रूह जो है फिर गालिब होने की कोशिश करती है। और आप नोट कीजिएगा कि जो आखिरी 10 रोजे होते हैं उसमें आपका चेहरा नूरानी हो जाता है, चेहरे पे चमक आ जाती है, चेहरा आप जो है सुर्ख हो जाता है आपका,
हर बंदे का हालांकि भूखा रह रहा है, और एक अनजानी सी ताकत अंदर महसूस करते हैं आप। मुझे याद पड़ता है कि कई साल पहले की बात है कि एक CSS की कोई क्लास थी, लाहौर में मैं होता था, तो वहां पे मुझे इस्लामिक स्टडीज का जो कंपल्सरी सब्जेक्ट है, जो सब मैं पहली बार पढ़ा रहा था तो मुझे कहा गया जी पढ़ाएं, और थे रोजे, और टाइम होता था वो ऑलमोस्ट कोई 2:30 बजे के बाद शुरू हो जाता जी क्लास, तो वही फिर ऑलमोस्ट 4 बज जाते थे। अब वो पीक टाइम होता रोजे का कि जब आपने सहरी की हुई है, उसके बाद आपका सारा खाना हजम हो चुका है, अब पेट का आपका खाली है, तो प्यास भी आपको लगती है, भूख भी महसूस होती है। वो टाइम उस वक्त फिर मैंने बोलना था, लेक्चर देना था इस्लामिक स्टडीज के ऊपर, और वो भी CSS क्लासेस को। तो मैंने कहा चलो अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ये मिल रही है अल्लाह की तरफ से। एक तो ये कि इबादत तो पहले कर रहे हैं, मजीद स्टडी करने का मौका मिलेगा। हालांकि मैंने वो इंतजामिया को कहा, वो जो CS अकेडमी की तैयारी करवाते थे, तो उनको मैंने कहा भी कि इस्लामिक स्टडीज मैंने पहले इस तरह नहीं पढ़ाई हुई है। उन्होंने कहा जी आज भी पढ़ाएंगे, स्टूडेंट्स आपसे पढ़ना चाहते हैं, चूंकि उससे पहले मैं उनको करंट अफेयर्स पढ़ा चुका था और सेम स्टूडेंट्स थे। तो फिर अल्लाह का नाम लेके मैंने वो उसको स्टडी भी किया और उसको पढ़ाया भी। और मैं आपको सच बताता हूं कि रोजे के उस टाइम के ऊपर, जो कि आफ्टरनून में होता है, जबकि मैंने बताया कि भूख भी लगी होती है और प्यास भी रूज पे होती है, और थे भी गर्मियों के रोजे, लेकिन मेरे अंदर एक ऐसा जज्बा होता था, मैं महसूस करता था एक अंदर अपनी रूहानी ताकत ऐसी कि मुझे कुछ महसूस नहीं होता था, और मैं बल्कि ज्यादा ऊंचा बोलता था उस वक्त। तो ये हकीकत है, ये हर एक पे होती है। तो इसलिए इसको फिर आगे लेके हमने चलना है। रोजों के बाद भी हमने कोशिश करनी है कि हम अपनी रूह जो है, जो चूंकि हमारे ऊपर अब गलबा हासिल कर चुकी है, हमारे जिस्म के ऊपर, हमारे दिमाग के ऊपर, उसको मेंटेन करें और रूह की सुनते रहें। रूह हमेशा अच्छा बताएगी, मैं आपको बता दूं, रूह हमेशा नेकी की तरफ लेके जाएगी, रूह हमेशा बुराई से रोकेगी। और चूंकि परहेजगारी की आदत पड़ गई है, हम अपनी आंखों की हिफाजत भी करते रहे रोजे को बचाने के लिए। हम कान, नाक, अपने बाकी जिस्म के हिस्से जो है उनकी हिफाजत भी करते रहे कि किसी को गुनाह ना हो जाए, किसी की दिलदारी ना हो जाए, कोई लफ्ज सख्त ना बोला जाए। हम परहेजगार बन चुके हैं, तो उसको फिर आगे कैरी करें। फिर आखिरी दिनों में आपको पता है कि लैलतुल कद्र आती है, जो ताक रातों में होती है, आखिरी अशरे के अंदर आमतौर पर उसको कहा जाता है, उसकी तलाश है। रातों को जागे, जितना जाग सकते हैं, इबादत करें, अल्लाह का जिक्र करें। फिर कुछ हमारे दोस्त इत्तिकाफ में भी बैठते हैं, तो इत्तिकाफ में अगर बैठ सकते हैं, अगर वसाइल हैं, वसाइल से मुराद ये कि घर में आपके बाकी लोग हैं जो घर को लुक आफ्टर कर सकें। तो चूंकि मस्जिद में बैठना होता है मर्दों ने, औरतें घर में बैठ सकती हैं, तो इसलिए वो चूंकि कट जाता है ऑलमोस्ट घर से, तो अगर वो अफोर्ड कर सकता है इस लिहाज से, और उसके बाद बंदोबस्त है घर के अंदर लुक आफ्टर का, तो इत्तिकाफ में जरूर बैठे, उसका बड़ा स्वाब है। और नबी पाक भी वो इत्तिकाफ बैठते रहे। मुझे अपनी दुआ में याद रखिए। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।